सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से सुना, आका इरशाद फरमाते हैं कि नेमतें भागने के मामले में इतनी तेज रफ्तार है, शरीर ऊंट जितना तेज भागता है उससे ज्यादा नेमतें तेज भागती है। अल्लाह अकबर। लोग क्या कहते हैं, मौलाना पहले कारोबार बहुत अच्छा चलता था, अब कारोबार अच्छा नहीं चलता। पहले बहुत इज्जत थी, अब कोई सलाम भी नहीं करता। पहले ये था, अब नहीं। पहले वो था, अब नहीं। यानी पहले बहुत अच्छा था, अब नहीं। वजह, नेमत ज्यादा दिन किसी के पास रहती नहीं। इज्जत की नेमत हो, दौलत की नेमत हो, इसी तरह मकाम की नेमत हो, मर्तबे की नेमत हो। अल्लाह अकबर। अंदाजा फरमाए, यही हिंदुस्तान की सरजमीन है। लोगों ने सरों पे ताज भी देखा और फिर हाथों में हथकड़ियां भी देखी। यही हिंदुस्तान की सरजमीन है। बल्कि हिंद की क्या बात, पूरी दुनिया की तारीख गवाह है। अल्लाह अकबर। लोगों ने तख्त पर बैठे हुए कर्रो फर्श भी देखा, आंखों में सलाखें फिरते हुए भी देखी। अल्लाह अकबर। यही दुनिया की जमीन है जहां पर अल्लाह अकबर मूसा इब्ने नुसैर जैसे इंसान को फातह दमिश्क का खिताब पाते भी देखा और फिर दिमश्क के कैद खाने में भी देखा, अरफात के मैदान में भीख मांगते भी देखा। मूसा इब्ने नुसैर वो शख्स है कि अल्लाह अकबर तारिक बिन जियाद का वो कबीला जिसे बर्बर कहते हैं, उसको फतह करने में जिसका कलीदी रोल रहा है वो मूसा इब्ने नुसैर है। उसके बाद आपने सुना कि जो कश्तियां जलाई गई थी अंदलुस के साहिल पर, उन कश्तियां जलाने वालों में तारिक बिन जियाद के साथ, बल्कि तारिक बिन जियाद के मुक्तदा की हैसियत से अगर कोई था, मूसा इब्ने नुसैर था। अल्लाह अल्लाह सोचो, वही फातह दिमश्क कहलाने वाला, वो फातह बर्बर कहलाने वाला, फातह अंदलुस कहलाने वाला दिमश्क के कैद खाने में नजर आया, अरफात में हाथ कटे हुए भीख मांगता नजर आया। ये दुनिया है। कहने वाले ने, हुजूर सैयदी मुहद्दिस आज़मीन रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है, हर कमाले राज़वालो, हर कमाले राज़वालो, हर जवाले रा कमाल, हर उरूज को जवाल है, हर जवाल को उरूज है। अल्लाह अकबर। तो नेमत बहुत दिनों तक रहती नहीं। मुगलों की औलादें लोगों को भीख मांगती हुई नजर आई। मुगलों की औलादों का सर तश्त में रखकर मुगल बादशाहों के सामने नाश्ते के लिए पेश किया गया। कहां पर? बहादुर शाह जफर की जिंदगी अगर मैं आपके सामने पेश करूं, बहादुर शाह जफर जब अपना मुकद्दमा, आखिरी मुकद्दमा लड़ रहे थे, बहादुर शाह जफर वो आदमी है, बहुत गौर से सुनना और फिर नाशुक्री के अंजाम पर तवज्जो देना कि हम नाकाम क्यों हैं, नेमतों को जवाल क्यों आता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बहादुर शाह जफर जब नाश्ते के लिए बैठते थे तो ताजमहल में जो दस्तरखान लगता था उसमें नाश्ते के लिए 200 डिशें कमोबेश लगाई जाती थी। नाश्ते में 200 डिशें कमोबेश लगाई जाती थी और सैकड़ों लोग उससे मुस्तफीज होते थे। अल्लाह अकबर। लेकिन वही बहादुर शाह जफर जब जिंदगी का आखिरी मुकद्दमा लड़ रहे थे, वो बहादुर शाह जिसके जिस्म पर कीमती लिबास, कीमती टोपियां होती थी, अल्लाह अकबर, उलमा, मशाइख, सादात, वजीर, नदीम उसके दरमियान बैठे होते थे। आपको नहीं पता, अल्लामा फजल खैराबादी जैसा आलिम, अल्लामा मुफ्ती सदरुद्दीन आजुर्दा जैसा आलिम, सैयदी सैयद किफायत अली काफी मुरादाबादी जैसा आलिम, गालिब जैसा शायर, अल्लाह अकबर, इस तरह के ये जो लोग थे। इसी तरीके से उस्ताद इब्राहिम दाग जैसे लोग, उस्ताद इब्राहिम जैसे लोग, अल्लाह अकबर, ये सब उनके दरमियान बैठने वाले थे, उनके मुशीरों में थे, नदीमों में थे, अदीबों में थे। लेकिन अल्लाह अकबर, बादशाह जब जिंदगी का आखिरी मुकद्दमा लड़ने के लिए गया तो होदजों पर जिसकी सवारियां कर्रो फर्श से रखी जाती थी उसको बैलगाड़ी पर अंग्रेज बिठा करके ले गए। और आप जानते हैं, जब बादशाह एकदम फटी हुई पुरानी टोपी पहनकर और सादा सा लिबास पहनकर जब
कोर्ट में खड़ा हुआ तो जबान कुछ कह रही थी और हाथ का इशारा कुछ था, यानी हाथ और जबान दोनों एक दूसरे के साथ नहीं दे रहे थे। जबान कुछ बोल रही थी, हाथ इशारा कुछ कर रहा था। मुअर्रिख लिखता है कि जबान के बोलने के साथ हाथ इसलिए एक्शन और इशारा नहीं कर पा रहा था कि उस वक्त तो बादशाह को इतनी भूख लगी थी कि भूख की शिद्दत में जबान और आज़ा एक दूसरे का साथ नहीं दे पा रहे थे, ये कैफियत थी। और जब बहादुर शाह जफर ने जेल में कहा मुझे शाहाना नाश्ते की आदत है, मुझे नाश्ता चाहिए, तो उस वक्त अंग्रेजों ने कहा नाश्ता देंगे। और उसके बाद जब तश्त में रख करके नाश्ता रखा गया, मुअर्रिख लिखता है कि उसके बेटों के कटे हुए सर गर्म पानी में उबाल कर उसके सामने दिए गए, ये तुम्हारा नाश्ता है, ये दुनिया का उरूज और ज़वाल है। नेमतें बहुत दिन तक किसी के साथ नहीं रहती। जवानी पर घमंड करने वालों, जवानी पर घमंड करने वालों, जवानी पर इतराने वालों, हुस्न के अंदर डूब करके मगरूर होकर मेरे अल्लाह को भूलने वालों, दौलत के नशे में फिरौनी जहन रखने वालों, दीन को पीठ के पीछे डालने वालों, अल्लाह अकबर, नेमतें बहुत दिन तक किसी के पास नहीं रहती। नेमतें छिन जाती है, नेमतें मेहमान की तरह आती है, नेमतें मेहमान की तरह आती है। और आका फरमाते हैं शरीर ऊंट जितनी तेज रफ्तारी से नहीं भागता उतनी तेजी से नेमतें भागती है। सहाबा थे, सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह, ये तो आपका दर है, यहां तो हर मसले का हल है, सिर्फ आपका दर है जहां हर मसले का हल है। जब आप कह रहे हैं कि नेमत हमेशा नहीं रहती, नेमत तेज रफ्तार, शरीर ऊंट से भी ज्यादा तेजी से भाग जाती है, तो अब इस नेमत को बचाने का कोई नुस्खा भी तो आप ही अता फरमाएं। या रसूल अल्लाह, अब हमें नेमत को हमेशा अपने पास रखना है, तो कैसे बचाएं? तो मेरे आका ने कितनी खूबसूरत बात फरमाई। साहबा ने कहा या रसूल अल्लाह, जब तेज रफ्तार शरीर ऊंट भागता है तो हम उसको रस्सी से बांधते हैं। तेज रफ्तार शरीर ऊंट भागता है, हम उसको रस्सी से बांधते हैं, तो नेमत को बांधने की भी तो कोई रस्सी होगी, नेमत को बांधने की रस्सी होगी, तो वो रस्सी हमें अता फरमाए। तो मेरे आका फरमाते हैं अगर नेमतों को बांध कर रखना चाहते हो कि नेमतें हमेशा तुम्हारे पास रहे, तो आका फरमाते हैं उसको शुक्र की रस्सी से बांधा करो, जो शुक्र अदा करेगा। कुरान कहता है लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, जो नेमतों पे शुक्र करता है नेमतें भागती नहीं है, बल्कि जो शुक्र करता है अल्लाह उसे मजीद अता फरमाता है, सुभान अल्लाह, उसे ज्यादा अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। पता चला अगर हुस्न दिया है शुक्र करो, दौलत दिया है शुक्र करो, औलाद दिया है शुक्र करो। शुक्र का मतलब क्या? शुक्र का मतलब सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहना शुक्र नहीं है, मुकम्मल तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह कहना शुक्र नहीं है। कुरान कह रहा है कि इंसान रब का बड़ा नाशुक्र है। जबान कहे अल्हम्दुलिल्लाह, दिल भी सोचे मेरी औकात न थी इस नेमत पाने की, अल्लाह ने अता फरमाया। हाँ, दिल भी कहे और दिल के साथ अमल भी गवाही दे। ऐसा नहीं कि मैं खूबसूरत हूं अल्हम्दुलिल्लाह भी कह रहा हूं और उसके बाद जबान से शुक्र के साथ दिल में भी सोच रहा हूं अल्लाह ने हुस्न दिया, लेकिन फिर अमल बता रहा है मैं किसी को खातिर ही में नहीं लाता, तो ये मुनाफिकत होगी। फिर आजिज़ी भी हो कि अगर कोई बिलाली रंग का नजर आए तो फिर उसे हकीर न जाना जाए, ये सोच करके अल्लाह के यहाँ रंग की बुनियाद पर मकबूलियत नहीं मिलती, अल्लाह की यहाँ तो दिल की बुनियाद पर मकबूलियत मिला करती है। इसी तरह अगर अल्लाह ने दौलत दी है शुक्र करो, अल्लाह ने दौलत दी है शुक्र करो। वहां शुक्र करने का क्या तरीका है? जबान कहे अल्हम्दुलिल्लाह, दिल भी कहे मेरी औकात न थी कि मुझे इतनी दौलत मिलती, और अमल फिर इस दौलत को अल्लाह की नाफरमानी में खर्च ना करे।
بلکہ اس دولت کو اللہ کی فرما برداری میں خرچ کرے، ماں باپ پہ خرچ کرو، بیوی بچوں پہ خرچ کرو، رشتہ داروں پہ خرچ کرو، احباب پہ خرچ کرو، دین کے کاموں میں خرچ کرو، حرام کاموں میں خرچ نہ کرو۔ یاد رکھنا، اگر اللہ کی دی ہوئی دولت کو حرام کاموں میں خرچ کرتے ہو تو یہ بھی ناشکرا پن ہے، اور جو ناشکرا ہوتا ہے اللہ اس سے چھین لیتا ہے۔ بہت بڑے بڑے دولت مندوں کو بھیک مانگتے ہوئے دیکھا گیا۔ بہت صدام حسین شہید، آخری اینڈ کیا تھا زندگی کا؟ جیل میں ان کا انتقال ہوا۔ میں کوئی نہ ان کی تعریف کر رہا ہوں نہ ان کی کوئی توہین کر رہا ہوں، صرف ایک جو قلمکاروں نے تجزیہ پیش کیا وہ عرض کر رہا ہوں کہ صدام کو جب اللہ نے عروج دیا تھا تو صدام کی زندگی کچھ اور تھی، جیسی بھی تھی جو بھی تھی، آپ قلمکاروں کی طرف رجوع کریں، لیکن جب زوال آیا تو جیل میں انتقال ہوا۔ لیکن پھر جیل میں وہ سدھر گئے، سدھر تو گئے مگر مفکرین کہتے ہیں جب وہ سدھرے تو بہت دیر ہو چکی، ایمان پر خاتمہ ہوا، قرآن چومتے ہوئے ہوا، بڑا قابل رشک خاتمہ تھا، لیکن سدھرنے کا بھی ایک وقت ہوتا۔ جب وہ سدھرے تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ قدرت بہت غیرت والی، بہت باغیرت۔ آپ یہ نہ سمجھو کہ کبھی بھی سدھریں گے تو کام بن جائے گا۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، یہ مت سمجھنا کہ کبھی بھی سدھرو۔ فرعون کا انجام بتا رہا ہے۔ فرعون نے ڈوبتے ڈوبتے سدھرنے کی بات کی تھی، کیا کہا تھا؟ میں رب پر ایمان لایا، کہا تھا کہ نہیں کہا تھا؟ میں رب پر ایمان لایا، رب العالمین پر ایمان، عالمین کے رب پر میں ایمان لایا۔ جب اس نے ڈوبتے ڈوبتے کہا تو پھر ندا آئی، بہت دیر ہو چکی، بہت پاپ کر چکا تو دیر ہو چکی۔ کچھ لوگوں کا مائنڈ یہ سیٹ ہو گیا ہے کہ ہم کبھی بھی پلٹیں گے تو قدرت ہمیں قبول کر ہی لے گی، بلکہ بعض لوگوں کی ذہنیت تو یہ دیکھی جا رہی کہ معاذ اللہ جیسے قدرت مجبور ہے، کچھ بھی کر کے پلٹو گے تو قبول کر لے گی۔ یاد رکھنا، وہ رحمان ہے، رحیم ہے، ماں سے زیادہ مہربان ہے، سب سے زیادہ مہربان ہے، مگر وہ غیور بھی ہے۔ اس کی غیرت کا اندازہ کوئی اس بات سے کر لے، اگر معصوم شجر ممنوعہ کو ہاتھ لگا لے تو معصوم کا لباس تک واپس لے لیتے۔ یہ غیرت ہے، توجہ کریں نا۔ معصوم کا، ابو الانبیاء کا، ابو البشر کا، ابو الاولیاء کا، ابو صحابہ کا آدم وہ ہے جو انبیاء کے بھی باپ ہے، اولیاء کے بھی باپ ہے، صحابہ کے بھی باپ ہے، لیکن شجر ممنوعہ کے قریب گئے بھی نہیں مگر اس کو ہاتھ لگایا۔ تو اندازہ کریں غیرت الہی کا نشان کیا ہے۔ لباس تک واپس لے لیتے ہیں، جنت سے تک باہر کر دیتے ہیں، زمین پہ اتار دیتے ہیں، اور پھر سوچو 200 سال تک کے دعا کرتے ہیں وہ معصوم، شان معصومیت کے ساتھ، تو کوئی جواب بھی نہیں دیتے۔ غور تو کریں کیا کیفیت۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پوری زندگی زنا کے اڈوں پہ گزار دوں گا اور بڈھا ہونے کے بعد جب کسی قابل نہ رہوں گا تو اللہ والا بن جاؤں گا۔ یہ خط تو دماغ سے نکال دو۔ میں تمہیں مایوس کرنے نہیں آیا، لیکن اتنا ضرور کہنے آیا ہوں، اس غیور کی غیرت کا اندازہ بھی کر لو، اس غیور کی غیرت کا اندازہ بھی کر لو۔ کیا سوچتے ہو پوری زندگی جوؤں کے اڈوں پہ گزارو گے اور جب کسی قابل نہ رہ جاؤ گے، ہاتھ کانپیں گے، پیر کانپیں گے، نظریں نابینا اور اندھی ہونے کے قریب ہوگی تو اللہ والے بن جاؤ گے؟ اتنا آسان نہیں ہے۔ اگر پلٹنا ہے تو ابھی پلٹو۔ میں نے ابھی فرعون کی مثال دی، ڈوبتے ڈوبتے کہا تھا اس نے، قرآن گواہ ہے اس کے کہنے پر، مگر ارشاد ہوا نہیں قبول کرے۔ وہ شان ہے، جس کو چاہے قبول کر لیں۔ لوگ حضرت بشر حافی کی مثال دیتے ہیں، بشر لوٹے کب یہ تو دیکھو۔ بشر بڑھاپے میں نہیں لوٹے، بشر جوانی میں لوٹے، اور جوانی میں لوٹنے والا ولی بنتا ہے۔ بلکہ حدیث پاک میں آتا ہے جب کوئی جوان توبہ کرتا ہے تو 40 دن تک آسمان میں نور کی قندیلیں جلائی جاتی ہیں، اور فرشتے کہتے
ہے آج جوان نے توبہ کی ہے اس کی خوشی میں نور کی قندیلیں جلائی. سبحان اللہ سبحان اللہ. بشر حافی جوانی میں لوٹے, ذوالنون مصری جوانی میں لوٹے, ابراہیم ابن ادہم جوانی میں لوٹے, فضیل ابن عیاض جوانی میں لوٹے. جو جوانی میں لوٹے وہ ولایت کے تاجدار ہو گئے. اور جنہوں نے بڑھاپے میں لوٹنے کا منصوبہ کیا پھر موت نے ان کو لوٹنے کی مہلت ہی عطا نہیں فرمائی. اس لیے اللہ کے بندو شکر کی رسی سے نعمتوں کو باندھو. یہ دولت کا مسیوز ناشکری ہے. یہ صرف ناشکری نہیں ہے کہ ہم بیمار ہیں, ہم غریب ہیں, یہ صرف ناشکری نہیں ہے. نعمتوں کا مسیوز کرنا, جیسے آنکھیں دی ہے, شکر یہ ہے کہ اس کو صحیح جگہ پہ استعمال کرو. آنکھ سے علماء کی زیارت کرو, ثواب ملے گا. آنکھ سے ولیوں کی زیارت کرو, جو ولی کی زیارت کرے تو اس کو نبی کی زیارت کا فیض نصیب ہوتا ہے. جو ولی سے مصافحہ کرے اس کو رسول اللہ سے مصافحے کا فیض نصیب ہوتا ہے. کرو. اور آپ کہیں گے ولی کی پہچان کیا ہے, تو آسان پہچان بتائی اللہ کے رسول علیہ السلام نے, جس کو دیکھ کر خدا کی یاد آ جائے, جس کی گفتگو کو سن کر آخرت یاد آ جائے, وہ اللہ والا ہے. اور اس پہ کوئی, بلکہ یہاں تک صوفیہ فرماتے ہیں اس کا تسبیح اور مصلی دیکھ کر بھی خدا یاد آ جائے, وہ اللہ والا ہے. اور زمین سے اللہ والے مٹے نہیں. اور مجھے تو امام جعفر صادق کا وہ قول بڑا خوبصورت سا لگتا ہے. فرماتے ہیں جس مومن سے ملو یہ سوچ کے ملو کہ اللہ والا ہے. اگر اللہ والا ہوا تب تو اللہ والا ہی ہے, اور اگر اللہ والا نہ ہوا تو کم سے کم حسن ظن کا تو اللہ تمہیں ثواب عطا فرما ہی دے گا.